बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों आपका, कि आप लोगों ने बहुत ही एहतराम दिया, बहुत प्यारा वक्त दिया, बहुत कीमती वक्त दिया। और स्पेशली आपने मुझे जो कीमती मशवरे दिए हैं, मैं उन पर अमल पैरा हूँ। आज चंद दिनों के वक्फे के बाद मैं फिर से आपके साथ कुछ मालूमात शेयर करना चाह रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं आज मुबारकबाद देता हूँ अपनी पाकिस्तानी अवाम को, अपनी पाकिस्तानी आर्मी को, पाकिस्तानी इंटेलिजेंस को, पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट को, पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ को, इमरान खान साहब को, और पाकिस्तान की जो है अदलिया को, कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह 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 बेहतर से भी बेहतरीन की तरफ जा रहा है। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद में आज जो मेरी पहली असल जो मुबारकबाद है वो ये है कि किस तरह पाकिस्तानी एजेंसियों ने, पाकिस्तानी अवाम ने, पाकिस्तानी आर्मी ने, पाकिस्तान की अदलिया ने जो है वो दुनिया के अंदर जो दहशत गर्दी कराने वाला मुल्क है उसको बेनकाब करना शुरू कर दिया है। हर प्लेटफॉर्म पर हिंदुस्तानियों को जो दहशत गर्द है उनको बेनकाब किया जा रहा है। उनके मुंह से वो हिजाब उतारे जा रहे हैं और उन्हें दुनिया दुनिया के सामने लाया जा रहा है कि ये हैं वो दहशत गर्द जो आतंकवाद पैदा करते हैं और जो आतंकवाद को दूसरे मुल्कों में भेजकर तबाही करवा रहे हैं। तो बहुत बहुत मुबारक हो मेरे पाकिस्तानी बहन भाइयों आपको, कि आपने हर प्लेटफॉर्म पर ये जिहाद शुरू कर दिया है कि अब आपने पूरी दुनिया में कहीं भी दहशत गर्दी होने भी नहीं देनी और हिंदुस्तान को दहशत गर्दी करने भी नहीं देनी। तो आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। उसके बाद मैं आता हूँ अपने उसी इंसानी रूप में शैतान की तरफ, जिसने इंसानी इंसानी रूप का लिबादा तो ओढ़ रखा है, लेकिन अक्लन और अमलन वो शैतान है। झूठ बोलना वो अपने आप पर लाजम समझता है, वाजिब समझता है। सच बोलना उससे होता नहीं है, क्योंकि उसके माता पिता ने उसको सच बोलना सिखाया नहीं है। और जब सच बोलना माता पिता ना सिखाएं तो फिर बच्चा नहीं सीख सकता। फिर मैं आज आपको उसी मेजर गौरव को बताऊंगा कि किस तरह वो मेरे चैलेंज करने के बाद किस तरीके से वो डिबेट से भागा, किस तरीके से उसने जवाब दिया, क्या रिप्लाई दिया, और किस तरह उसने जान छुड़ाने की कोशिश की। मैं ये आज आपको बताना भी चाहूँगा और आप पर वाज़िया भी करना चाहूँगा कि जब आप पाकिस्तानी अवाम सच बोलती है, जब आप सच बोल रहे होते हैं, और जब आपका होमवर्क कंप्लीट होता है, और जब आप दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बोल रहे होते हैं, तो फिर बड़े से बड़ा जो है मेजर गोबर हो या मेजर गौरव हो, वो आपका सामना करने से कतराता है, वो भागता है आपका सामना करने से, जिस तरह वो मेरा सामना करने से भाग गया है। बाद में आपको उससे भी ज़्यादा अहमियत वाली बात जो है वो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा, कि जिस तरह DG ISPR साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने इंडियन टेररिज्म को जो है वो बेनकाब कर दिया, कि किस तरह से अफगानिस्तान में, किस तरह से पाकिस्तान में, किस तरह से ईरान में, किस तरह से श्रीलंका में, और किस तरह से बेतहाशा मुल्कों में जो है दहशत गर्दी की जो मेन रूट्स हैं वो हिंदुस्तानी रूट्स हैं। वो हिंदुस्तान से आते हैं और इंडिया से आकर वो दूसरे मुल्कों में दहशत गर्दी करते हैं, और फिर जाके वो जो है अपना बजरंग दल हो जाए, BJP हो जाए, RSS हो, उसका नाम रोशन करते हैं। जिस तरह मैं बारहा कह चुका हूँ कि इनके यहाँ पढ़ाई का वो निज़ाम नहीं है, इनके यहाँ तालीम उस कदर मेयारी नहीं है, और इनके यहाँ सेहत का वो निज़ाम नहीं है, इनके यहाँ खुराकें कोई अच्छी नहीं है, इनके यहाँ 70 से 80 करोड़ आबादी के पास लेटरीनें नहीं हैं। जी बिल्कुल। इसी तरह किसी कम अकल जाहिल और इन्हीं जैसे अनपढ़ ने इनको बता दिया है कि जनाब अगर आप इस रीजन में सुपर पावर बनना चाह रहे हैं तो आपको तरक्की नहीं करनी, आप पहले ही तरक्के हुए हैं, आपको तरक्की नहीं करनी, आप तो गंद से लत पत हैं। अगर आप तरक्की की तरफ जाएंगे तो आप तो 200 साल जो है सुपर पावर नहीं बन सकेंगे। लिहाजा आपने ये करना है, आपने टेररिज्म को बढ़ावा देना है,
آپ نے دہشت گردی پہ پیسہ لگانا ہے، اپنے ملک میں دہشت گردوں کو پالنا ہے، تنظیمیں بنوانی ہے، پھر انہیں پاکستان میں بھیجنا ہے، انہیں افغانستان میں بھیجنا ہے، انہیں ایران میں بھیجنا ہے، انہیں سری لنکا میں بھیجنا ہے، اور اس طرح دوسرے ملکوں میں دہشت گردی کروا کر ان ملکوں کو کمزور کیجئے، اور آپ ہو سکتا ہے سپر پاور بن جائیں، پھر بھی گارنٹی نہیں ہے۔ اور یہ اتنے کم عقل ہیں کہ یہ اس آئیڈیا کو اپنائے بیٹھے ہیں۔ کسی نے ان کو صرف فہمی اور غلط فہمی جو ہے خیال بتایا، اور یہ اس پر عمل کرنے چل پڑے ہیں۔ انہیں اندازہ ہی نہیں ہے کہ جو آگ انہوں نے لگائی تھی وہ آگ واپس لوٹ کر انہی کی طرف واپس جا رہی ہے۔ بعد میں آپ کو اس سے بھی زیادہ اہمیت والی بات جو ہے وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ جس طرح ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی، اس میں انہوں نے انڈین ٹیررزم کو جو ہے وہ بے نقاب کر دیا کہ کس طرح سے افغانستان میں، کس طرح سے پاکستان میں، کس طرح سے ایران میں، کس طرح سے سری لنکا میں، اور کس طرح سے بے تحاشا ملکوں میں جو ہے دہشت گردی کی جو مین روٹس ہیں وہ ہندوستانی روٹس ہیں۔ وہ ہندوستان سے آتے ہیں اور انڈیا سے آ کر وہ دوسرے ملکوں میں دہشت گردی کرتے ہیں، اور پھر جا کے وہ جو ہے اپنا بجرنگ دل ہو جائے، بی جے پی ہو جائے، آر ایس ایس ہو، اس کا نام روشن کرتے ہیں۔ اب مزے کی بات یہ ہے کہ جب ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب جو ہے وہ پریس کانفرنس کرتے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ، پوری دنیا کے سامنے جو ہے حقائق بھی رکھتے ہیں، ثبوت بھی رکھتے ہیں، اور ثابت بھی کرتے ہیں کہ جو دہشت گردی ہے، آتنکوادی ہے، یا آتنکواد کا جو اصلی گڑھ ہے، جو آتنکواد کا جو اصلی گھر ہے، وہ جو ہے وہ ہندوستان ہے۔ ہندوستان سے دہشت گردی بھیجی جا رہی ہے دوسرے ملکوں میں، تو انہیں جناب آگ لگ جاتی ہے۔ پھر دنیا کا سب سے بڑا جھوٹا جو ہے وہ منظر عام پر آ کے کہتا ہے جی ہم نے آپ کے 3 دہشت گرد پکڑ لیے، 4 دہشت گرد پکڑ لیے۔ وہ آتنکوادی اگر آپ نے پکڑے بھی ہیں، جو کہ آپ نے نہیں پکڑے، وہ بھی آپ کے ہی پیدا کردہ کے ہوئے ہیں، وہ آپ کی ماتا سے ہی کھاتے رہے ہیں، وہ ان پہ آپ نے ہی انویسٹ کیا، اور اگر آپ نے کسی پر انویسٹ کیا پھر آپ نے اسے فنانشل سپورٹ نہیں کیا، اور وہی آگ بگڑ کر واپس آپ کے گھر کی طرف لوٹ رہی ہے، تو اس میں برا کیا ہے؟ جلنے دیجئے۔ پھر یہ بات کرتے ہیں جی پاکستان سے ہم نے فلاں جنگ جیتی۔ جو مجھے میجر گوبر کی طرف سے رپلائی آیا وہ بہت بڑا لطیفہ تھا میرے لیے پوری اس صدی کا۔ وہ لطیفہ یہ تھا کہ جی ہم پاکستان سے 4 مرتبہ جنگیں جیتے ہوئے ہیں، ہم سپر پاور ہیں، کہاں ہندوستان اور کہاں پاکستان۔ مزے کی بات ہے جناب، آپ 4 جنگیں جیتے ہیں، 2 جہاز آپ پچھلے سال گروا کے بیٹھے ہیں، پائلٹ کو آپ الو کا پٹھا بنوا کے بیٹھے ہیں، مار کھا کھا کے وہ الو کا پٹھا بنا کے رکھ دیا تھا ہمارے کشمیری بھائیوں نے، وہ تو پاکستان آرمی نے چھڑوایا، وہ بھی ہمارا اچھا اخلاق ہے کہ ہم نے چھڑوایا۔ پھر سب سے بڑی بات ہے، آپ جنگوں کی بات کرتے ہیں، آپ اپنے برابر میں کون سی جنگیں جیتے ہیں پہلے ہمیں یہ تو بتائیں۔ پھر آپ فیکٹ اینڈ فگر کی بات کرتے ہیں، آپ نے کون سا فیکٹ اینڈ فگر رکھا ہے؟ کون سا آج تک ایسا ثبوت ہے جو آپ نے پیش کیا اور وہ سچا ہو؟ میں اس کے اوپر پارٹ 2 پہ ایک اور آپ کے لیے ویڈیو بنانے جا رہا ہوں۔ مجھے امید ہے پاکستانی بہن بھائیوں آپ اسی طرح میرا ساتھ بنائے رکھیں گے، محیط مشورے دیتے رہیں گے، اور اپنا قیمتی وقت دیتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔